Assalamu alaikum friends. This is Hussein Mian from HM Trading Sawat. फ्रेंड्स, आज हम अपने फॉरेक्स बेसिक्स के थर्ड एसेंशियल एलिमेंट लॉट साइज उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये अपने ट्रेडिंग में थ्रो आउट एक बहुत क्रूशियल रोल प्ले करता है, इसलिए इसकी बेसिक को हम अंडरस्टैंड कर लें और इसकी जो डिटेल कैलकुलेशंस होंगे वो हमारे सक्सीडिंग लेसन्स में आप उनको देखेंगे, उनको हम डिस्कस करेंगे, आप अंडरस्टैंड करेंगे। लॉट साइज बेसिकली जिस तरह हम किसी भी चीज़ को उसके मेजरमेंट के लिए कोई भी एक स्पेसिफिक यूनिट लेते हैं, इस तरह फॉरेक्स में आप जब ट्रेड ओपन करते हैं, कोई भी ट्रेड पोजीशन आप लेते हैं, तो उसकी मेजरमेंट करेंसी की ट्रेडिंग की मेजरमेंट जो है वो लॉट साइज में होता है। और लॉट साइज जिसको हम अभी थोड़ा डिटेल में देखेंगे, लॉट साइज इसका एक इम्पॉर्टेंट रोल है पिप वैल्यू कैलकुलेशन में। जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा पिप एंड पिप वैल्यू कैलकुलेशन, ये कैसे होता है, उसमें लॉट साइज का एक मेजर रोल होता है। वो आप वहाँ पर अंडरस्टैंड करेंगे कि एग्जैक्टली व्हाट इज़ दैट रोल। फॉर द टाइम बीइंग आप इसको इस तरह लें कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ हैं जिसको हमने अंडरस्टैंड करना है लॉट साइज को। फ्रेंड्स, लॉट साइज के तीन मेजर कैटेगरीज है: स्टैंडर्ड लॉट साइज, मिनी लॉट साइज, माइक्रो लॉट साइज, और एक और भी है नैनो लॉट साइज, जो बहुत लेस नंबर ऑफ ब्रोकर वो भी यूज़ करते हैं। वो है 0.001 उसकी जो है नोटेशन। स्टैंडर्ड लॉट साइज को आप फॉर द टाइम बीइंग इतना आप अंडरस्टैंड कर लें कि जब हम स्टैंडर्ड लॉट लेंगे तो इसका मतलब ये है कि हमारे ट्रेड में हम उसको 1 लेंगे, 1 कंसिडर करेंगे। जिस तरह स्टॉक मार्केट में अगर हम कोई क्वांटिटी लेते हैं, जैसे 500 लेते हैं, 1000 लेते हैं, तो हम वो एग्जैक्ट क्वांटिटी वहाँ पर ट्रेड पोजीशन में वहाँ पर मेंशन करते हैं। यहाँ पर इट्स डिफरेंट देन दैट। यहाँ पर आप अगर स्टैंडर्ड लॉट ले रहे हैं तो आप उसकी जो है वैल्यू रखेंगे अपने ट्रेड पोजीशन में, जिसको हमारे जो हम आगे पूरे डिटेल में एक एक चीज़ करवाएंगे वो आपको उस वक्त क्लियर होगा। इस वक्त आप इसको इतना ही समझ लें कि जब हम स्टैंडर्ड लॉट लेंगे तो हमारे ट्रेड के ऊपर हम एक वॉल्यूम, यानी वॉल्यूम जो है हमारा ट्रेड वॉल्यूम होगा वो 1 होगा। और 1 रखने का या स्टैंडर्ड लॉट साइज रखने का मतलब ये है कि हम उस पेयर के बेस करेंसी को की 100,000 यानी 1,00,000 यूनिट्स हम या बाई कर रहे हैं या सेल कर रहे हैं। बस इतना समझ लें आज। इस तरह मैनी लॉट उसकी जो है 0.1 पोजीशन यानी लॉट वॉल्यूम, ट्रेड वॉल्यूम यही होगा 0.1, और उसका मतलब होगा कि हम 10,000 यूनिट ले रहे हैं। जैसे यहाँ पर हम 1,00,000 ले रहे हैं, यहाँ पर 10,000 ले रहे हैं। और अगर हम माइक्रो ले रहे हैं तो हम उसके 1000 यूनिट ले रहे हैं, और उसकी नोटेशन जो है वो होगा 0.01। एक और चीज़ जो इससे मुत्तसिल है वो है उसकी डॉलर पर पिप। जब भी हम वर्कआउट करते हैं, ट्रेड कैलकुलेट करते हैं, तो कई चीज़ें हमें देखने पड़ते हैं रिस्क रिवार्ड रेशो कैलकुलेशन में। उसमें एक ये चीज़ भी है कि लेट्स से कि अगर हमारा SL 10 पिप है तो उसके ऊपर हम कौन सा लॉट साइज लें।
اپنے اکاؤنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے کہ وہ ہمیں $10 ہی دے دے لاس، یعنی $10 لاس ہم برداشت کر سکتے ہیں. تو ڈالر پر پپ جو ہے وہ ہم کیسے کیلکولیٹ کریں گے؟ اس کا میں نے یہ ایک آسان سا ٹیبل بنایا ہے ہر ایک کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے. دیکھیں جی، یہ ہمارا ہے لاٹ سائز 0.01 0.01 0.02 0.03 جو بھی ہوگا آپ کا 0.059 1.0 1.2 1.52 اپ ٹو اینی لمٹ. ہم اگر اس کا ڈالر پر پپ نکالنا چاہے آسانی سے تو اس ڈیسیمل پوائنٹ کو ہم موو کر لیں اس ایک ڈیجٹ اس طرف، اس فریکشن کو ایک ڈیسیمل پوائنٹ ہم رائٹ کو موو کر لیں. تو جب ہم اس فریکشن کو یہاں پر موو کریں گے تو یہ بن جائے گا 0.1، یعنی 0.1 مین 0.1، اور یہی 0.1 ہمارا بنے گا ڈالر پر پپ ارننگ یا ڈالر پر پپ لاس. ٹریڈ ہمارے فیور میں جائے گا تو ایک پپ کے اوپر ہمیں $1.1 یعنی 10 سینٹ ہمیں ارننگ ہوگی یا 10 سینٹ ہمیں لاس ہوگا. اس طرح اگر ہم نے ٹریڈ سائز لیا، والیوم لیا 0.05 اور اس کو ہم اسی فارمولے کی جو میں نے یہاں مینشن کیا ہے کہ موو پوائنٹ ٹو 1 ڈیسیمل پوائنٹ ٹوورڈ رائٹ سائز از اے ڈالر پر پپ ویلیو. یہ بہت ایک ایزی فارمولا میں نے کیلکولیٹ کیا بنایا آپ کے لیے. 0.05 کا لے کے آپ جب اس فریکشن کو یہاں لے کے آئیں گے تو یہ 0.5 بنے گا، اور وہی 0.5 آپ کا ڈالر پر پپ جو ہے ارننگ ہے. اس طرح اگر 1.0 ہے تو آپ 1.0 کو جب 1 کو یہاں لے کے آئیں گے تو یہ بنے گا 10. تو 10 یعنی فریکشن کیا 10 جو ہے آپ کا، یہ فریکشن جب آپ اس کو 0 سے یہاں لے کے آئیں گے تو یہ 10.0 بنے گا، اور 10.0 مینس 10، اور 10 کا مطلب یہ ہے کہ آپ $10 پر پپ جو ہے آپ ارننگ یا لاس کر رہے ہیں. اس طرح یہ اگر 2 ہوگا تو یہ فریکشن یہ 20 بنے گا، یہ $20 پر پپ ہوگا، یا تھوڑا مسٹیک ہو گیا ہے، یہ $20 پر پپ آپ کی ارننگ یا لاس ہوگا. تو کوئی بھی ویلیو آپ یہاں پر اس میں رکھیں گے، اس کو 1 ڈیسیمل پوائنٹ اس فریکشن کو آپ موو کر لیں رائٹ کو، اور یہی آپ کا بن جاتا ہے ڈالر پر پپ آپ کے جو ہے ارننگ اور لاس. ہمارا نیکسٹ لیکچر جو ہے وہ رہے گا پیپٹ اور پپ ویلیو کیلکولیشن، جو بہت ہی امپورٹنٹ ہوگا آپ کے رسک ریوارڈ کیلکولیشن میں. جب ہم منی مینجمنٹ کریں گے تو اس وقت آپ کے جو نیکسٹ لیکچر ہے وہ کام آئے گا. تو آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور آپ ایک ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کریں. جن کی جو بھی کوشچن ہے وہ ہمیں ہمارے ہمیں کمنٹ میں منشن کر لیں، اور آگے ہم آپ کو بتائیں گے. آپ ہمارے ساتھ جو ہے اٹیچ ہوں گے تو ہم آپ کو آپ کے ٹریڈنگ میں بھی بڑا فیسیلیٹیٹ کریں گے. اس لیے ہم اپنے بروکر جو بھی میں ریکمینڈ کر رہا ہوں، آپ اگر ان کی تھرو آپ انوالو ہوں گے تو آپ کو ہم ہر طرح سے ٹیکنیکلی اور ہر لحاظ سے آپ کو ڈیلی بیس پہ آپ کے ٹریڈز میں آپ کو ہیلپ کروائیں گے. آئی تھنک دس ول ہیلپ all of you. Thank you, my friends.